अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल उस्मान साबरी और मैं उस्मान। और कल हमारी बात ख़त्म हुई थी गैर मुसलमानों पर, हिंदुओं पर, सिखों पर, ईसाइयों पर और दीगर मज़ाहिब के लोगों पर कि ये मैशर के मैदान में हमारा गिरेबान पकड़ेंगे, खास करके उलमा का गिरेबान पकड़ेंगे। तो मेरी ये बोली हुई बात जो है हमारे एक भाई को बुरी लगी कि मैं उलमा के ख़िलाफ़ बात कर रहा हूँ, इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि मेरी बातों को प्रॉपरली सुनो, अच्छे से ढंग से ज़रा सुनो। मैं उलमाए सू के बारे में बोल रहा हूँ, जिनकी तादाद उलमाए हक़ के मुकाबले कई गुना ज़्यादा है। और आज उलमाए हक़ की तादाद ही नहीं बची दुनिया में, बहुत कम आलिम ऐसे जो हक़ पर है। बाकी तो उलमाए सू का बाज़ार गर्म है, हर तरफ फतवे बिक रहे, हर तरफ दीन को बेचा जा रहा है। हाँ, हर तरफ दीन को बेचा जा रहा है, सिर्फ़ और सिर्फ इसलिए कि ये अपनी दुनिया बचा सके। जैसे कि मैंने कल बताया, ये अल्लाह की बनाई हुई दुनिया को उजाड़ कर अपनी दुनिया बचा रहे, और ये हो नहीं सकता कभी। हाँ, ये कभी नहीं हो सकता। ये उम्मत का, हमारे नबी की उम्मत का इतना बड़ा तबका जहन्नम में जाने को तैयार बैठा हुआ है, और ये लोग उनको जहन्नम में जाने से बचाने की बजाय अपनी वाहवाही में लगे हुए और अपने घर बनाने में लगे हुए। जब तुम किसी के घर की आग नहीं बुझाओगे तो तुम्हारे घर को भी अल्लाह आग से नहीं बचने देगा, चाहे वो इस जहाँ के घर में हो या उस जहाँ के घर में हो। आग तो तुम्हारे भी घर पर लगेगी, याद रखना मेरी बात को। तुम्हारी वजह से आलिमो, तुम्हारी वजह से मैं तुमको जालिम बोलता हूँ, तुम जालिम हो। तुम वो लोग हो जिनको अल्लाह ने दुनिया में खैर फैलाने के लिए भेजा, और तुम लोगों ने दुनिया में शर फैला दी। तुम लोगों को पैसा मिले तो तुम बीजेपी के सपोर्टर बन जाओ, तुम लोगों को पैसा मिले तो तुम अमेरिका के खिलाफ, अमेरिका के हक में बोलने लगो, खिलाफ नहीं। तुमको पैसा मिल जाए तो तुम बोलने लगो कि फ़लस्तीन में हमास ने गलत किया। तुम वो लोग हो। और मेरी बातों को ज़रा ध्यान से सुनो, वरना सर के ऊपर से जाएगी। बाउंसर बॉल है, हाँ, इसको खेलने के लिए थोड़ा होश में रहने की ज़रूरत है। ये हर फर्द, चाहे वो हिंदू हो, चाहे मुसलमान हो, चाहे सिख हो, चाहे ईसाई हो, चाहे किसी मज़हब का हो, वो उलमा का गिरेबान चाक करेगा, फाड़ेगा। यही वो आलिम है जिन लोगों से जहन्नम को सुलगाया जाएगा। ये जहन्नम का ईंधन है ये लोग, मान लो इस बात को। ये उम्मत को बचाना है अगर तो उलमाए हक़ की तलाश करो, जैसे उलमाए हक़ इमाम मेहदी की तलाश कर रहे हैं। जो लोग मजाक उड़ा रहे हैं आज इस्लाम का, कुछ भी बोल रहे हैं, और ये लोग बजाय उनको सबक सिखाने के, बजाय उनका मुंह बंद करने के, ये झूठा इस्लाम फैला रहे हैं। हमारे नबी ने 11 तलवारें बनाए थे, घर में शो पीस को टंगाने को नहीं बनाए थे। हमारे नबी ने 26 बार गजवा किए, हमको बताने के लिए कि जब तुम्हारे दीन पर, तुम्हारे इस्लाम पर, तुम्हारी इज्जत, तुम्हारे आबरू, तुम्हारे माल पर अगर कोई आग उठाए तो तुमको भी यही करना है। लेकिन नहीं, ये उलमा हमको ये नहीं सिखाएंगे। ये करेंगे तो इनके धंधे का क्या होगा। मैं मेरी मिसाल बताता हूँ। थोड़े दिन पहले मैं मेरे एक दोस्त के साथ में एक मुफ्ती से मिला, एक फतवे के लिए। वो मुफ्ती का हलक सूखने लगा। ये क्या बात कर रहा है, बेवकूफ़ है। मालूम नहीं है उसको फ़लस्तीन से दुनिया का फैसला होगा, मालूम है अच्छी तरीके से। और वो वक्त चल रहा है कि जब फ़लस्तीन में जंग शुरू होगी और सारी दुनिया का फैसला होगा। मैं बोल रहा था लोगों को कि वर्ल्ड वॉर 3 शुरू होने वाला है, तो लोग मेरे से डिग्रियां मांग रहे थे, पागल बोलकर मेरे से कन्नी काटते थे लोग। हाँ, कल परसों एक बहुत बड़े मुल्क के एक बहुत बड़े लीडर ने बोला है, वो अपने मुल्क के लिए आटा जमा कर रहे हैं, अपने मुल्क के लिए तेल चावल जमा कर रहे हैं, स्टॉक कर रहे हैं, ताकि जब ऐसा वक्त आन पड़े तो वो अपनी आवाम को खिला सके कुछ वक्त। तो हाँ, 3 महीने का टाइम दिया उसने, 3 महीने का, चलो 3 नहीं 4 महीने में। लेकिन आलमी जंग शुरू होने वाली है, और ये उलमाए सू के चंगुल से निकलो तो तुम ज़माने में, तुम आखिरत में इज्जत पाओगे, और तुम्हारा समाज तुमसे जो है ना सुकून हासिल करेगा। हाँ, छोटे छोटे बच्चों को आज देख रहे हो, मदरसे से निकल रहे, स्कूल से निकल रहे, मसाजिद से निकल रहे, और माँ बहन की गालियाँ उनके मुंह पर भर कर पड़ी हुई है। क्या सीख रहे वो लोग वहाँ जाके? अलिब्बा तासा, ABCD, बस अलिब्बा तासा दीन है, ABCD दुनिया है। अखलाकियात किधर गए?
کہاں گئے اخلاقیات؟ ہمارے نبی نے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا، جس کا مفہوم ہے کہ اے ابو ہریرہ اپنے اخلاق کو حسین بناؤ۔ انہوں نے عرض کیا اللہ کے نبی وہ کیسے؟ تو آپ نے فرمایا جو تم سے توڑے تم اس سے جوڑا کرو، جو تمہیں نہ دے تم اسے دیا کرو، اور جو تم پر ظلم کرے تم اسے معاف کر دیا کرو۔ نہیں کر سکتے، ہمارا اتنا جذب نہیں ہے، ہمارے اندر اتنا برداشت کا مادہ نہیں ہے، ٹالرنس نہیں ہے ہمارے اندر، لیکن ہم اپنے گھر کے لیے تو کر سکتے، اپنے خاندان کے لیے تو کر سکتے، نہیں کر سکتے۔ کیوں نہیں کر سکتے؟ کیونکہ ہم ان ظالموں کے چنگل میں ہیں جن کو تم عالم بولتے ہو، جو مسجدوں کے چندے پھاڑنے کے چکر میں، رسید پھاڑنے کے چکر میں جن لوگوں نے اسلام کو سر سے پیر تک بیچ دیا ہے، ہاں کھلی طور پر بول رہا ہوں میں، بیچ دیا ہے۔ یہ تم اس دور میں جی رہے ہو جب علماء حق چاہ کر بھی تم کو بول نہیں پائے گے۔ اس کی وجہ میرے سمجھ میں آئی کہ تم سننا ہی نہیں چاہتے حق، تم وہ سننا چاہتے ہو، تم سننا چاہتے ہو کہ شراب پینا کس طرح جائز قرار دیا جائے، کس طرح سے کاجو سے بنی ہوئی فینی کو جو ہے نا شراب بول کر جو ہے نا تم کو پلا دی جائے، اور اس کو جائز بولا جائے تو کاجو گرا سے، کس طرح سے نا بیاج کو خاموشی سے مانگ لو، کسی کو معلوم مت پڑنے دو، معاف تو اللہ کرنے والا۔ اچھا یہ فتوے تم کو دینے والے تمہارے عزیز ہیں، جو تم کو اس بات سے روک دے کہ تو کافر ہو جائے گا بیاج لیتے برابر، کیونکہ اللہ کا دشمن کافر ہے۔ خود کو مسلمان مت سمجھنا بیاج کھانے کے بعد، یہ میں نہیں بول رہا، یہ اللہ بولتا ہے، اللہ کا حکم ہے یہ۔ ایسے عالموں کے لیے کسی کو کچھ بھی بولنے کا، اور یہ عالموں کا کام ہے امت کو سمجھانا۔ اگر نہیں سمجھا رہا ہے تو صرف عربی میں الف با تا سا سیکھ لینے سے وہ عالم نہیں بنتا۔ وہ تو یہودیوں نے بھی سیکھ کے رکھے، سجدہ ریز ہو جاؤ گے ان کے سامنے۔ آج یہودیوں کے پاس میں پلاننگ ہے دنیا پر حکومت کرنے کی۔ جاؤ پوچھو تم عالموں سے، ہے کیا تمہارے پاس پلاننگ؟ ان کی خود کی اولاد کو پڑھانے کی پلاننگ نہیں ان کے پاس میں، ان کے خود کے گھر کو بچانے کی پلاننگ نہیں ان کے پاس میں، ان کی بیٹیاں بھاگ رہی ہے کافروں کے ساتھ۔ کون سی دنیا میں جی رہے ہو تم لوگ؟ کیا سننا چاہتے ہو؟ میٹھی میٹھی باتیں جو تمہارے کان کا زنا کروائے تم سے؟ میں ایک بات بار بار بول رہا ہوں، حق کڑوا ہوتا ہے، بہت کڑوا ہوتا ہے، اس کا گھونٹ زہر سے بھی زیادہ کڑوا ہوتا ہے۔ جس نے حق کو پینا سیکھا اللہ نے اس کو سر بلند کیا۔ سیکھ لو، سیکھ لو۔ عثمان غازی اور ارطغرل الغازی کی سیریز دیکھ لینے سے تم مسلمان نہیں بن جاؤ گے، تم کو وہ کام کرنا پڑے گا جب تم سر بلند ہو جاؤ گے۔ جب تک وہ نہیں کرو گے اسی طرح سے زمین میں دبے ہوئے رہو گے۔ مثال دے کر سمجھایا چچینیا والوں کی، طالبان کی، یمن کی، نہیں سمجھ میں آتا، باتیں سمجھ میں نہیں آتی کسی کو، بس نقص نکالنا ہے، نقص۔ کیسے اس کی مچھی کٹی ہے تو اس کو 24 بولوں، کیسے اس کی بڑی ہے تو اس کو 25 بولوں، کیسے اس کے سر پہ جری والی ٹوپی تو اس کو بریلوی بولوں، لڈو بولوں۔ ارے باہر نکلو اس سے، اچھی چیز سکھا رہا ہوں تم کو، اچھی چیز سمجھا رہا ہوں، اس کو سیکھو، اس کو سمجھو، تاکہ آنے والا جو وقت ہے نا، کل تمہارے ساتھ کیا ہونے والا تم کو اس کا علم نہیں ہے۔ ہر تہوار پہ بکروں کی بلی دی جاتی ہے، بیلوں کی بلی دی جاتی ہے۔ بقری عید کے لیے، قربانی کرنے کے لیے دنیا کے قانون بنائے گئے۔ معلوم ہے حکومت کو کہ تم قانون کو فالو نہیں کر پاؤ گے، یہ سڈن بنے ہوئے لا ہے، ان کو تم فالو نہیں کر پاؤ گے تو وہ فساد پھیلا سکے، اور تم اس سے غفلت میں جی رہے ہو، آنکھ بند کر کے جی رہے ہو، کیونکہ تم کو تو ایک مسلمان کی بات بری لگ رہی ہے نا، اس نے غیر مسلمانوں کے حق میں کیسے بول دیا اس نے وہ عالموں کا حق، وہ دامن پکڑے گی۔ مر کر دیکھنا، سمجھ میں آئے گا۔ میں میری بات کو پوری کرتا ہوں، میرے چینل کو لائک کرو، شیئر کرو، سبسکرائب کرو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔